अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2-3 दिन से ये ख़बर सोशल मीडिया पर, प्रिंट मीडिया में खूब चल रही है और आप लोगों ने अब तक ये ख़बर पढ़ भी ली होगी, सुन भी ली होगी कि एक बारात बुलंदशहर के औरंगाबाद में गई हुई थी, एक गांव या कस्बे में। तो निकाह का जब वक्त करीब आया तो दूल्हा ने और दूल्हा के घर वालों ने जो जहेज़ की लिस्ट थी उसको पढ़ना शुरू किया। काजी साहब ज़रा रुक जाओ, लिस्ट पढ़ लें ज़रा, हम उसके बाद बताते हैं, 5 मिनट बाद निकाह होगा। लिस्ट पढ़ रहे थे वो लोग, तो साहब उसमें उन्होंने लिस्ट में देखा कि जहेज़ की जो लिस्ट है उसमें जो कार है वो क्रेटा नहीं है। यानी कार तो है लेकिन स्विफ्ट कार है, थोड़ी सी ऊंची कार नहीं है। तो दूल्हा बिखर गया। दूल्हा कहने लगा, जी मुझे तो क्रेटा गाड़ी चाहिए, मुझे क्रेटा गाड़ी मिलेगी तब तो मैं ये निकाह करूँगा। तो लोगों ने समझाया कि बेटा कार तो है, स्विफ्ट कार है और सारी हमने तुम्हारी डिमांड्स पूरी की हैं। देखो सारा अच्छा खाना पीना सब कुछ हमने अच्छे से किया है। हाँ, कार हमने क्रेटा नहीं दी, स्विफ्ट तो दी है ना, कार तो है। दूल्हा कहने लगा, नहीं जी पहले कार का इंतज़ाम करो। बहुत समझाने की कोशिश की गई। तो दूल्हा और दूल्हा के जो साथ में बाराती आए हुए थे, तो उन्होंने आखिर में क्या किया कि देखो जी क्रेटा गाड़ी दोगे तब तो हम निकाह करेंगे, क्रेटा गाड़ी का इंतज़ाम करो तब तो हम बोलेंगे कबूल है, वरना हमें ये निकाह मंजूर नहीं है, हम निकाह नहीं करेंगे। ऐसे ही होता है ना, लड़की वाले की कमज़ोरी का लड़के वाले बहुत फ़ायदा उठाते हैं। हमें इस तरह के गिफ्ट चाहिए, इस तरह के सूट चाहिए, इस तरह का खाना चाहिए, इतने बाराती आएंगे, सब कुछ वो अपनी मर्ज़ी का करवा लेते हैं। यहाँ तक कि आखिरी वक्त में भी, यानी मान लीजिए लड़की वाले ने बेचारे ने सब कुछ अच्छा इंतज़ाम किया, तो आखिरी वक्त में क्या करते हैं, ऐसी डिमांड रख देते हैं जिसको लड़की वाला फिर कर्जा लेके अपना घर बेच के, अपने ज़मीनें बेच के उसको पूरा करता है। वो सोचता है यार मैंने 20-25 लाख रुपए खर्च कर दिए, 10 लाख रुपए खर्च कर दिए, 2-3 लाख और खर्च कर देता हूँ ताकि ये मसले तो ना हो मेरी बेटी की ज़िंदगी में। अब क्या होता है कि फिर वो ऐन वक्त पे जो 4-6 लाख रुपए की डिमांड होती है उसमें फिर आदमी बाज़ दफ़ा अपनी बहुत कीमती चीज़ें भी गिरवी रख के कर्जा लेके वो लड़की की डिमांड पूरी करता है ताकि उसकी बच्ची, उसकी बेटी खुश रहे। इसने भी यही किया कि साहब क्रेटा दोगे तब तो निकाह होगा वरना नहीं होगा। लड़की वालों ने देखा कि यार ये मामला नहीं सुलझ पा रहा है, बहुत समझाने की कोशिश की, बेटा मान जाओ निकाह पढ़वा लो। लड़की वाले थोड़े से ख़तरनाक लग रहे हैं मुझे, है ना। अब हर लड़की वाला तो दबंग नहीं होता। लड़की वालों को गुस्सा आ गया, लड़की के घर वालों को। उन्होंने कहा देखो बेटा अब ऐसा है, अब निकाह तो होगा ही नहीं, सीधी बात ही निकाह अब होगा नहीं। तो लड़के वालों ने कहा हाँ हम भी यही कह रहे हैं, अब निकाह हम नहीं करने के, निकाह रखो तुम अपनी बेटी को, हम निकाह नहीं पढ़वाएंगे अब। तो लड़की वालों ने कहा कि निकाह नहीं होगा, अब हम भी नहीं होने देंगे निकाह। अब निकाह हम किसी भी सूरत में करेंगे नहीं। ऐसे भिखारी लड़के से निकाह, भाई अपनी लड़की को भिखारन थोड़ी ना बनाना, अपने आने वाली नस्लों को भिखारी थोड़ी बनाना चाहते हम। तो लड़के वाले कहने लगे ठीक है जी हम जाते हैं फिर यहाँ से। लड़की वालों ने कहा जी जी बैठ जाइए जनाब, कूल डाउन कूल डाउन, अब तुम जाओगे यहाँ से हमारी मर्ज़ी से, और जब जाओगे ये सारा ताम झाम, ये खाना, ये पंडाल, ये सब कुछ हमने तुम्हारे लिए करवाया और तुमने ये जो मॉडर्न भिखारीपन अपना दिखाया है, अब तुम यहाँ से नहीं जा सकते। पहले सारा खर्चा पानी देकर जाओ, जो भी कुछ हुआ है उसके बाद अब हम तुम्हें जाने देंगे। 10-12 घंटे बारात को बंधक बना के रखा गया। खबर देखें आप, मनपसंद कार न मिलने पर निकाह से इनकार, दुल्हन के नाराज घर वालों ने बारात को बनाया बंधक। 10-12 घंटे साहब बाराती बैठे रहे, निकाह कर लो जी, नहीं साहब अब तो निकाह भी नहीं होगा, अब तो निकलो आप पतली गली से, अब तो हिसाब किताब करके जाओ। लड़के वाले हिसाब करते हैं ना, हिसाब किताब करते हैं ना, यहाँ लड़की वालों ने पावरफुल होंगे तभी तो। फिर आखिर में रात को क्या हुआ, टोटल खर्चा जो बैठा था, मोटा मोटा हिसाब लगाया गया तो 17.25 लाख रुपए खर्चा बैठा। लड़के वालों ने कर्जा वर्जा ले ला के फ़ोन फान घुमा के 12 लाख रुपए उसी वक्त दिए, है ना। अब रह गए थे बाकी के 5.25 लाख रुपए। तो दूल्हा जिस गाड़ी में आया था, सेल्टोस गाड़ी में शायद वो आया था, तो उस गाड़ी को भी गिरवी रखवाया गया तीसरे आदमी के पास, और औरतें घर की जो जेवर पहन कर आई थी वो जेवर भी गिरवी रखवाए गए और कहा गया कि ये बाकी के जो 5.25 लाख रुपए हैं ये लड़की वालों को आप कल वापस कर दोगे, कल परसों जब भी वापस कर दोगे तो ये गाड़ी और गिरवी रखा हुआ सोना आपको वापस मिल जाएगा। अब निकाह नहीं बेटा, अब तो छुट्टी तुम्हारी। उसी इलाके का कोई लड़का होगा,
اللہ دونوں کو قبول کرے، پھر کسی اور لڑکے سے اس لڑکی کا نکاح کروایا گیا۔ لیکن میرے عزیز بھائیوں، میرے نوجوانوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کتنی گھٹیا حرکت ہے۔ کیا یہ شادیوں میں آج عام نہیں ہو گیا ہے؟ کیا آج ہماری شادیوں میں یہ سب کچھ نہیں ہوتا؟ آپ کی بھی شادی ہونے والی ہوں گی یا آپ کی شادی ہو گئی ہوگی۔ کتنا ڈرامہ ہماری ماں رچتی ہے، ہمارا باپ رچتا ہے نا؟ کتنے ڈرامے ہمارے گھر والوں کی طرف سے ہوتے ہیں۔ ارے صاحب کھانا ٹھنڈا تھا، ارے صاحب کھانے میں ذائقہ نہیں تھا، ارے صاحب ہم سے پانی کی نہیں پوچھا۔ کتنے ڈرامے ہوتے ہیں۔ لڑکی والوں کو کتنا ٹارچر کیا جاتا ہے، کتنا پیسہ ایٹھنے کے لیے کیا کیا کام نہیں ہوتے ہیں، کیا کیا کام نہیں ہوتے۔ سوچو ذرا۔ اور ایک بات اور سوچنا کہ آخرت میں اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کس منہ سے آپ ان کا سامنا کرو گے؟ حضور نے اگر یہ سوال آپ سے کر لیا کہ لڑکی والوں سے ڈیمانڈ کرتے تھے، دنیا والوں سے لالچ رکھتے تھے، دوسروں کی بیٹی کو اپنے نکاح میں تم صرف اس وجہ سے لیتے تھے کہ کریٹا ملے گی، کہ آپ کو 1,00,000 روپے کیش ملے گا، نکاح گھروں میں تم اس لیے بھیجتے تھے کہ وہاں سے مال اچھے سے اچھا زیادہ سے زیادہ لے لو گے تم، اگر یہ سوال آپ سے حضور پوچھ لیں آخرت کے میدان میں، سوچو ذرا کیا بنے گا تمہارا۔ دوسروں کی بہن بیٹیوں سے نکاح کرتے وقت بڑی بڑی جو ڈیمانڈز آپ لوگ کرتے ہو نا، کبھی سوچا ہے کہ خود کی بھی بہن ہے، کبھی سوچا ہے کہ خود کی بھی بیٹی ہے؟ جو ماں باپ اپنے لڑکے کا نکاح کرتے وقت لمبی لمبی جہیز کی لسٹ بنا کے لڑکی والوں کے روانہ کرتے ہیں اور نکاح کے وقت پہ بھی ڈرامہ کرنے سے نہیں چوکتے، وہ یہ کیوں بھول جاتے ہیں وہ بھی کسی بیٹی کے باپ ہیں؟ یہی اگر تمہاری بیٹی کے ساتھ ہو رہا ہو تو کیسے تم تڑپنے لگتے ہو، یہی تمہاری بہن کے ساتھ کوئی لڑکا کرے تو کیسے بلکنے لگتے ہو، لیکن دوسرے کی بہن بیٹی کے ساتھ یہ کرتے ہوئے تمہیں بالکل بھی ترس نہیں آتا۔ آخرت میں کیا منہ دکھاؤ گے؟ اور یاد رکھو میرے نوجوانوں، اگر تم دوسروں کی بہن بیٹیوں سے نکاح اس لالچ کے ساتھ کر رہے ہو وہاں سے جہیز زیادہ ملے گا، یا تمہارے دل میں یہ لالچ ہے کہ وہاں سے میں جہیز زیادہ لوں گا، گاڑی لوں گا، بلٹ لوں گا، یہ لوں گا، وہ لوں گا، چھوٹی گاڑی مجھے نہیں چاہیے، مجھے بڑی گاڑی چاہیے، اللہ تمہیں پکا بھکاری بنائے گا، پکا اللہ تمہیں کٹورا پکڑائے گا۔ بے نیازی کی زندگی پھر تم کبھی نہیں گزار پاؤ گے۔ اگر بے نیازی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو، بادشاہ بن کر زندگی گزارنا چاہتے ہو کہ تمہاری نسلیں آنے والے وقت میں غنی بنے، بے نیاز بنے، چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی پرسکون گزرے، خدا کے لیے لڑکی والوں کو تکلیف دینا چھوڑ دو۔ نکاح کرتے وقت لڑکی کے باپ کو کوئی بھی ایسا برڈن اس کے اوپر مت ڈالو جس سے وہ چور ہو جائے۔ اس کے راتوں کی آہیں جو ہے نا تمہاری زندگی کو برباد کر دیں گی۔ اس طرح کی ڈیمانڈز جب تم لوگ کرتے ہو نا تو لڑکی کے گھر والوں کے جو اندر سے آہ نکلتی ہے وہ عرش سے جا کے ٹکراتی ہے، اور اللہ کے یہاں فیصلے کر دیے جاتے ہیں، جاؤ زندگی بھر کے لیے اس کو بھکاری بنا دو۔ اسی لیے میرے عزیز نوجوانوں، اللہ سے تعلق مضبوط کرو، اللہ سے امید رکھو، اپنی محنت پر یقین رکھو۔ اللہ تعالیٰ جو تم محنت کرو گے نا، دنیا والوں سے امید مت رکھو، اللہ سے امید رکھو۔ اللہ سے امید رکھ کے تم اپنا بزنس آگے بڑھاؤ، اپنے بازوؤں میں اتنا دم رکھو کہ تم اپنی بیوی کے لیے جو ایک گاڑی تم لڑکی والوں سے مانگ رہے ہو نا 10 گاڑیاں لگا دو، اور اللہ تمہیں ایسا بنا دے گا اگر تم نیت اچھی رکھو گے۔ یہ کچھ باتیں تھیں اس واقعے کے ساتھ جو میں آپ کو سنانا چاہتا تھا۔ اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔